बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं आपको सबसे पहले जो खबर देना चाहता हूँ वो खबर दूंगा और उसके बाद कुछ और चीज़ें दूंगा। आप जानते हैं कि नवाज शरीफ की वतन वापसी होनी है और तमाम तर कोशिशें उसके लिए हो रही हैं। तो नवाज शरीफ की वापसी के हवाले से एक खबर ये है कि नवाज शरीफ ने जो अभी तक शर्त लगाई हुई है वो कहाँ लगाई होगी। वो आप इमरान खान की रात को ऑडियो सुन चुके हैं जिसमें खान साहब कह रहे हैं कि इसहाक डार को डील किसने दी है या इसहाक डार को गारंटी किसने दी है, क्या वापस आ जाए आपको कुछ नहीं कहा जाएगी। तो नवाज शरीफ ने बड़ा सादा सा मुतालबा किया है कि जब तक पंजाब के अंदर हुकूमत गिरा के नून लीग का वजीर आला नहीं लगा दिया जाता वो मुल्क में वापस नहीं आएंगे और नवाज शरीफ को वापस हर कीमत पे लाया जाएगा। उसकी वजह यह है, ये कुछ लोग समझते हैं कि इमरान खान का मुकाबला करने के लिए नवाज शरीफ को लाया जाना ज़रूरी है। हालांकि अगर तमाम सियासी जमातें इंक्लूडिंग जरदारी, जिसके मुतालिक कहा जाता है कि एक जरदारी सब पे भारी, अगर वो नहीं कर पा रहा तो ये कैसे मुमकिन है कि नवाज शरीफ, जिनको जो इमरान खान को तो और मौका मिलेगा, वो और अग्रेसिव पॉलिटिक्स करेंगे। तो जनाब अब ये एक मैंने आपको खबर दी है। दूसरे नंबर के ऊपर चल के पंजाब में इस वक्त बड़ा खड़ाक है और बड़ा खड़ाक इस वक्त तहरीक इंसाफ के दरमियान में ही है। यानी ये जो मैं आपको खबर पहले वाली दी वो दूसरी है और बात है, लेकिन दूसरी खबर आपको दे रहा हूँ ये तहरीक इंसाफ को बाहर से किसी किस्म का प्रेशर आने से पहले तहरीक इंसाफ के अंदर खुद से दरारें आना शुरू हो गई हैं और तहरीक इंसाफ वालों ने अपनी ही हुकूमत से इस्तीफ़ा मांगा है। ये इस्तीफ़ा किससे मांगा है? आप जानते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत काफ़ी महीनों से पंजाब के अंदर है, लेकिन ना तो 25 मई के हवाले से कुछ हुआ, जी हमने मुकदमात ख़त्म कर दिए हैं, हमने ये कर दिया वो कर दिया। भाई वो पुलिस वालों को आपने अभी तक क्या किया है? आपने जुडिशल इंक्वायरी करानी थी, वो कहाँ पे पहुँची? आप कहते थे कि हमसे मॉडल टाउन का जो वाक़या है उसके ऊपर हमने उस वक्त इन्वेस्टिगेशन नहीं की, तो ये हमारी गलती है। अब चौधरी परवेज़ जिलाई, जिनका ताल्लुक तहरीक इंसाफ से नहीं है, वो कह रहे हैं कि राना सनाउल्लाह को मॉडल टाउन वाक़े के अंदर उम्र कैद हो सकती है, लेकिन तहरीक इंसाफ को खुद होश नहीं है। लोग कह रहे हैं कि इन्होंने कुछ जिम्मेदारान ऐसे लगाए हुए हैं जो अपना रोल ठीक तरीके से प्ले नहीं कर रहे। अब एक और बात जो इस वक्त पंजाब के अंदर है कि हुकूमत तहरीक इंसाफ की चौधरी परवेज़ जिलाई की सूरत में है, लेकिन उसके बावजूद इनके ना सिर्फ कारकुनों को उठाया जा रहा है, उनको कुछ आके लेके जाते हैं। इन्होंने कहा जी हम FIA का वो नोटिस कर देंगे। FIA वाला कोई नोटिस अभी तक नहीं हुआ जिसमें कहा गया हो कि आप किसी सूरत भी पंजाब के अंदर आके लोगों को गिरफ्तार नहीं कर सकते, आपको मुतल्लिका पहले IG ऑफिस से कांटेक्ट करना पड़ेगा। ऐसा कुछ हो नहीं सका। अब इनके कारकुनान को उठाया जा रहा है। तो रात से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने वजीर दाखिला कर्नल रिटायर्ड हाशिम डोगर के ऊपर अदम एतमाद का इजहार कर रही है। इस वक्त भी आप ट्विटर पे जाएंगे, टॉप ट्रेंड, ऐसा नहीं है कि नून लीग ने कोई ट्रेंड चलाया हो, ऐसा नहीं है कि तहरीक इंसाफ ने ट्रेंड चलाया, पीपल्स पार्टी ने चलाया हो। आप उस ट्रेंड को फॉलो करेंगे तो सबसे ज़्यादा मौसर आवाज़ जो कर्नल रिटायर्ड हाशिम डोगर के खिलाफ इस वक्त लगाई जा रही है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है। हाशिम डोगर से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान इस्तीफ़े का मुतालबा कर रहे हैं। आज 3:30 बजे DGPR जो लाहौर का इतलात का इनका गवर्नमेंट पंजाब का है, वहाँ पे उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस तो करनी है, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि आखिर ऐसा क्या हुआ है कि लोग आपकी बात सुनने को तैयार नहीं। और हाशिम डोगर साहब के मुतालिक कहा ही जाता है कि वो ट्विटर के वजीर दाखिला हैं, वो ज़्यादा बातें वहाँ पे करते हैं और एक्शन कम लेते हैं। दूसरे नंबर के ऊपर कहा जाता है कि वो अपनी ही पार्टी तहरीक इंसाफ के खिलाफ गोल करते हैं, तो इसलिए उनको हटाया जाना ज़रूरी है। लोग कह रहे हैं कि मियाँ असलम जैसा कोई दबंग आदमी लगाओ और आपके पास ऑप्शंस हैं, लेकिन मैं आपको यहाँ पे एक बात अलग से बताना चाहता हूँ। जब हमारी खान साहब से बनी गाला के अंदर मुलाकात हुई तो वहाँ पे नशिस्त में कुछ दोस्तों ने ये सवाल खान साहब के सामने रखा कि ये हाशिम डोगर साहब जो हैं, आप इनके हवाले से क्यों नहीं काम करते, या ये ठीक तरह से लोग नहीं है। रात के लोग ट्विटर के ऊपर लिख रहे थे कि खान साहब अगर आप एक लॉन्ग मार्च की कॉल देने जा रहे हैं, जो मोस्ट प्रोबेबली कल कॉल होगी बनी गाला अपना मियाँ वाली के अंदर, खान साहब अपने होम ग्राउंड के ऊपर जाएंगे, इम्कान ये है कि खान साहब वहाँ पे तारीख का ऐलान कर देंगे। तो उनका ख्याल ये है कि अगर आप तारीख का ऐलान करने जा रहे हैं और आप एक बड़ा एहतजाज करने जा रहे हैं तो उससे पहले पंजाब के अंदर अपने घोड़े सेट करें। ये ना हो आपको फिर मायूसी खुदा न खास्ता हो, और अगर मायूसी हुई तो इस बार आपको पछतावे का टाइम नहीं मिलेगा, आप वो कर भी नहीं सकेंगे।
کیونکہ آپ خود کہہ چکے ہیں اس کے بعد کوئی لانگ مارچ کوئی دھرنا نہیں ہے کہ پنجاب کے اندر حکومت آپ کی ہے, خیبر پختونخوا کے اندر حکومت آپ کی ہے, تو یہ ڈو اور ڈائی والی سچویشن ہے, تو اس لیے آپ اب فوری طور پہ کریں. اسی لیے لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو معاملہ ہے وہ اس کو کرنا ہوگا. اب ذرا اور اندازہ تحریک انصاف کے لوگوں کو کریں کہ شیریں مزاری صاحبہ نے کل ایک تصویر لگائی, وہ ریئل نہیں تھی, جس میں خان صاحب وہ شبلی فراز نے تصویر جو کتے کو وہ کھلا رہے تھے کوئی کھانا وانا اس کا, تو ایسے میں شیریں مزاری نے خاتون سیاسی رہنما کی تصویر اس کی جگہ پہ لگا دی, بعد میں ڈیلیٹ بھی کر دیا. لیکن آج ان کی صاحبزادی نے کہا جی میرا نام تو نہیں لیا, لیکن ان کے ٹویٹ کا لب لباب یہ تھا کہ وہ والدہ کی اس حرکت کے ساتھ نہیں ہے. تو جیو نیوز نے باقاعدہ طور پہ کہا جی شیریں مزاری کی صاحبزادی نے کیا کیا ہے کہ اپنی والدہ کی اس حرکت سے انہوں نے اپنے آپ کو الگ کر لیا ہے, علیحدہ کر لیا. اب خان صاحب رات سے, چونکہ میں نے آپ کو بتا دیا تھا کہ خان صاحب کی رات کی تقریر ایک تاریخی تقریر ہے, ایک غیر معمولی تقریر ہے, ٹیکسلا والی, وہ عام طور پہ پاکستان کی پالیٹکس کا نہیں اندر ہوتا. تو اس کے فوراً بعد مریم نواز کا رد عمل آیا, اور مریم نواز کے رد عمل کے بعد عمران خان کے متعلق انہوں نے کہا جی تو ملک کے خلاف امپورٹڈ اور فورن فنڈڈ سازش ہو, سازشی فتنے کو عبرت کا نشانہ بنانا چاہیے. اچھا, ان کا مسئلہ یہ ہے کہ ان کو بیانیہ بھی بنانے نہیں آتا. یعنی کل پرسوں جو پریس کانفرنس ہوئی پرسوں, اس میں کہا گیا جی پانی کتنی بوتلیں لے گیا, لوگوں نے اس کی پرائس نکالی, پتہ یہ چلا کہ وہ 1 لاکھ روپے بنتا ہے. لوگوں نے کہا دیکھو اگر 1 لاکھ روپیہ وہ بنتا ہے تو اتنا تو عمران خان شرٹ کوئی تو وہ کروڑوں میں چلا جاتا, تو یہ سمجھ نہیں آتی. اب ذرا ایک اور خبر, پھر میں علیم خان والی خبر کے اوپر آ جاتا ہوں کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اسحاق ڈار اور مفتاح اسماعیل والا مسئلہ, اب انہوں نے قیمتیں جو اس وقت کم کی ہیں اس کو لے کے بتایا یہ جا رہا ہے کہ آئی ایم ایف کو کنسلٹ نہیں کیا گیا, اور آئی ایم ایف نے کہا تھا کہ ہم آپ کو پیسے دیں گے تو آپ اس کے بعد وہ قیمتوں والے معاملے کے اوپر چلے جائیں گے. تو بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں کہ آنے والے دنوں کے اندر گڑبڑ ہوگی, آپ نے وہاں پہ کمٹمنٹس کچھ اور کیے ہوئے ہیں, معاہدے کچھ اور کیے ہوئے ہیں, اور باہر آپ کو حرکتیں آپ کچھ اور کر رہے ہیں, صرف اسحاق ڈار کو اچھا ثابت کرنے کے لیے اور یہ بتانے کے لیے کہ اسحاق ڈار بہت اچھے ایڈمنسٹریٹر ہیں اور انہوں نے اکانومی کو سنبھال لیا. اب آ جاتے ہیں اس بات کے اوپر کہ علیم خان آج کل چونکہ وفاقی حکومت کے یہاں پہ وہ اتحادی ہیں, پنجاب کے اندر تو حکومت نہیں ہے. علیم خان کا مسئلہ یہ ہے کہ نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے. وہ کس طرح سے کہ آپ نے پارٹی چھوڑی, آپ ڈسکوالیفائی ہو گئے. اچھا, اس کے بعد جب مسئلہ آیا 17 جولائی کے الیکشن کا, تو لوگوں کا خیال یہ تھا کہ علیم خان یا ان کا کوئی جو اگلا ایک فرنٹ مین شعیب صدیقی ہے وہ الیکشن لڑ لے گا. لیکن میاں اکرم عثمان نے وہاں پہ ایک ایسی دھاک بٹھائی کہ علیم خان کی ہمت اور جرت بھی نہیں, اور جس بندے کو الیکشن میں اتارا, بھرپور سپورٹ کی, مالی لحاظ سے, ہر لحاظ سے, جیسے بھی کوئی پاکستان میں ایک سیاسی کلچر ہے, تو اس کے باوجود ہار گیا. اب اس کے بعد کیا کیا کہ ان کا ٹی وی چینل جو راوی یہ ڈیولپمنٹ پروجیکٹ ہے یہاں پہ, اس کے خلاف بھرپور پراپوگنڈا کر رہا ہے. لیکن پھر پارک ویو سوسائٹی والا مسئلہ آ گیا جس میں آپ جانتے ہیں کہ پنجاب حکومت نے ایکشن لیا. تو اب خبریں یہ آئی ہیں جس پہ میاں اسلم اقبال نے باضابطہ طور پہ پریس کانفرنس کی ہے اور انہوں نے بتایا ہے کہ جناب اچھا خاصا معاملہ ہے اور پیسے ویسے جو ہیں ایک بڑا جو پروجیکٹ ہے انہوں نے اس کو پکڑا ہے اور کہا ہے جی یہ سرکاری زمینوں کے اوپر گھر بنا دیے گئے. تو علیم خان جب سے تحریک انصاف کو انہوں نے چھوڑا ہے ان کی جناب درگت ہی بنتی نظر آ رہی ہے. لیکن چودھری پرویز رائی کی حکومت یہ کام ضرور کر رہی ہے کہ ہاؤسنگ سوسائٹیز جو ہیں ان کا جی آپ بالکل آپ اداروں کو مینیج کر لیتے تھے, آپ بہت کچھ کرتے تھے, لیکن اب یہ چیزیں نہیں ہوں گی اور آپ کے خلاف باقاعدہ طور پہ ایکشن لیا جائے گا. ایک اچھی بات ہے, ایکشن لیا بھی جانا چاہیے, صرف پریس کانفرنس کے حد تک, نعروں کے حد تک نہیں ہے. یہ اشرافیہ ہی ہے چاہے وہ کوئی بھی پارٹی کی ہو, یہ فائدہ اٹھاتے ہیں اور ایٹ دی اینڈ لوگوں کو اس ملک کی زرعی زمین کو نقصان ہوتا ہے. تو اب امید یہ ہے کہ تحریک انصاف اس پر علیم خان کو کم از کم جو ہے وہ ٹھیک کر کے جائے گی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.